हुकूमत की जो भी पॉलिसियाँ हैं उसके मुताबिक अपना ये काम करेंगे। और साथ में मैं ये भी बताऊं कि जैसा कि आपको पता है कि कोरोना वायरस जो है वो पूरी दुनिया के ऊपर छाया हुआ है, और आपकी तवसत से हमारी जो पब्लिक है, हमारी हज़ारा डिवीज़न के जो लोग हैं, इन्होंने जब भी SOPs पर अमल दरामद की बात हुई है तो इन्होंने भरपूर तरीके से हुकूमत की SOPs पर अमल दरामद की है। आजकल आपको पता है कि कुछ केसेस हज़ारा डिवीज़न में और बिलखसूस एबटाबाद और मानसेरा में केसेस ज़्यादा आए। इसका मैं ये आपको बता दूं कि कोरोना से मुकाबला करने के लिए जो सबसे बुनियादी और सबसे पहला स्टेप होता है वो ये होता है कि आप टेस्टिंग करते हैं। जब आप टेस्ट करते हैं तो आपको पता होता है कि कौन बीमार है, कौन बीमार नहीं है, शहर में, गांव में कितने लोग बीमार हैं और किस जगह पे ज़्यादा फोकस करना है। और फॉर एग्ज़ाम्पल अगर बीमारी ज़्यादा हो जाए तो फिर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जिसको कहते हैं, फिर वो करनी, फिर स्मार्ट लॉकडाउन्स की तरफ ये हुकूमत की पॉलिसियाँ हैं। तो मैं कल जब मैं बाज़ार में फिर रहा था, जो मैंने अपनी ट्रांसपोर्ट देखी, मैंने लोगों को देखा, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हुई एबटाबाद शहर में कि लोग SOPs को फॉलो कर रहे थे, लोग मास्क पहन रहे थे और गाड़ियों के अंदर भी लोगों ने मास्क पहने हुए थे। तो मीडिया से मेरी ये दरख्वास्त है कि देखें जी, आजकल तो ग्लोबल विलेज का कॉन्सेप्ट है और मीडिया अब जो है हर जगह पे, मतलब सबसे जो ज़्यादा इफेक्टिव वेपन जो है वो जो है पॉजिटिव साइड पे भी और नेगेटिव साइड दोनों तरफ पे वो मीडिया है। तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त होगी कि आप मेरे ख्याल में बाकी सारे काम जो सबसे ज़्यादा तरजीह बुनियादों पर जो आप काम मैं आपको दरख्वास्त करूँगा वो ये है कि लोगों में आप अवेयरनेस पैदा करें। देखिए जी, सिर्फ 3 बुनियादी चीज़ें जो हैं अगर हम ये अपनाएं तो इस बीमारी से हमारी जान छुटकारा हम पा सकते हैं। एक, मास्क पहनना, दूसरा हाथ धोना, और तीसरा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना। ये मेरे ख्याल में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इसमें या कोई हुकूमत की मदद की दरकार है, मतलब ये हर एक आदमी एक अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में इसको एक्सरसाइज कर सकता है। तो मेरी आवाम से ये अपील होगी कि वो इन 3 चीज़ों पे बिलखसूस मतलब तवज्जो दें और इन SOPs को अपनाएं। इसके अलावा मैं आपको ये बताऊं कि हज़ारा डिवीज़न में हमने 90,000 से ज़्यादा टेस्ट लिए हैं। अगर मैं 3 फेजेस में इनको तकसीम करूं तो जब फर्स्ट स्पेल जो कि मार्च में शुरू हुआ और जून में ख़त्म हुआ, उसमें हमने 14,604 टेस्ट किए थे। फिर सेकंड स्पेल जो जुलाई के महीने में था, जिसमें टूरिज़्म हुकूमत की पॉलिसी आई कि आप जो टूरिस्ट स्पॉट्स हैं उनको खोल दें और टूरिस्ट को आने दें। फिर हमने एक मैसिव कैंपेन चलाई, टेस्टिंग की, और वो सबसे ज़्यादा पूरे पाकिस्तान में हज़ारा डिवीज़न में हमने चलाई, जिसमें हमने नारान के बिलखसूस नतिया गली की जितने भी हमारी होटल मैनेजमेंट थी या वो लोग जो टूरिस्ट को डील कर रहे थे, और साथ में टूरिस्ट को भी हमने दोबारा कोई 25,000 के करीब टेस्ट किए, जिसकी वजह से हमें पता चला कि जनाब कौन कौन ये कोरोना कैरियर्स हैं, कौन कौन से इलाके में ये वायरस पाया जाता है। तो फिर हमने उस इलाके पे फोकस किया और उधर हमने मतलब अपनी मेडिकल टीम्स या कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग हो गई, वो चीज़ें हमने उधर अपनाई, जिसकी वजह से हम इस वायरस को कंट्रोल करने में कामयाब हुए। तीसरी जो स्पेल है जो कि 8 अक्टूबर से, उसमें हमने 35,000 से ज़्यादा टेस्ट किए। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि गवर्नमेंट अगर इतनी ज़्यादा टेस्टिंग करती है तो ये हुकूमत की कंसर्न है अपने लोगों की तरफ के हम पता चलाएं कि हमारे कौन से लोग इन्फेक्टेड है इस वायरस से, कौन सा इलाका इन्फेक्टेड है, तभी हमें पता चलेगा कि हमने अपना फोकस किन किन जगहों पे करना है। तो ये मतलब हमने अनअर्थ किया, इसकी वजह से हज़ारा डिवीज़न एक फ्लैश पॉइंट बना कि जनाब एबटाबाद में, मानसेरा में बहुत ज़्यादा केसेस आने शुरू हो गए। जहाँ पे ज़्यादा टेस्टिंग होगी जाहिर बात है वहाँ पे केसेस ज़्यादा आएंगे। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि हमने घबराना बिल्कुल नहीं है, और जो बुनियादी एहतियाती तदाबीर बताई हैं वो जो है वो हमने अपनानी है, और मीडिया ने भरपूर तरीके से ये कैंपेन चलानी है इस सिलसिले में। एक दूसरी मैं ये आपसे कहूँगा कि ये गरीब मुल्क है, गरीब सूबा है,
ہماری جو میڈیکل فیسلٹیز ہیں وہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر ایک یہ وائرس یہ اس پوزیشن پہ پہنچ جاتا ہے جیسے یورپ میں اور امریکہ میں، تو پھر شاید ہم جو ہے اتنی میڈیکل فیسلٹیز جو آج کل ہم دے رہے ہیں، آج کل ہمیں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، دوائیاں بھی ہیں ہمارے پاس، کوارنٹین سینٹرز بھی ہیں، آئسولیشن وارڈز بھی ہیں، HDU کی کیپیسٹی بھی موجود ہے، اور جو بھی ٹریٹمنٹ کے لیے جو بھی چیزیں مشینری درکار ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ لیکن اگر یہ وائرس اس طریقے سے بڑھتا رہا تو پھر ایک سچویشن ایسی آ سکتی ہے کہ جو ہماری میڈیکل جو کیپیسٹی ہے وہ شاید اس چیز کو پورا نہ کر سکے۔ تو اس کے لیے حکومت اور عوام نے مل کر ہم نے اس کرونا وائرس کا مقابلہ کرنا ہے، اور وہ کوئی ایسا خاص ہمیں عوام سے مدد کی مدد درکار نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ وہ یہ جو 3-4 بنیادی SOPs ہیں اس کو فالو کرے۔ یہ میرا آپ میسج ہے ہزارہ کے عوام کو، اور سب سے زیادہ بڑھ کر مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں اس علاقے اس ڈویژن کا کمشنر ہوں کہ جہاں پہ لوگ چیزوں کو سمجھتے ہیں، جہاں پہ امن و امان ہے، جہاں پہ اگر آپ ایک مثبت میسج حکومت کی طرف سے جاتا ہے تو لوگ اس کے اوپر من و عمل درآمد کرتے ہیں۔ تو جو نہیں کرتے، آپ لوگ بہت بڑے اوپینین لیڈرز ہیں، میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ میسج آپ ان تک بھی پہنچائیں اور ان سے بھی یہ SOPs فالو کرائیں۔ آئسولیشن SOPs کو فالو کرنا یہی وہ بنیادی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں اس مرض سے چھٹکارا دلا سکتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ میں نے سنا ہے کہ ادھر ہمارے تاجر برادری میں ظاہری بات ہے وہ اختلافات تو ہر جگہ ہوتے ہیں، اور میں نے سنا کہ ہمارے تاجر برادری میں اور بھی گروپ ہیں، تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم جو مثبت ایکٹیویٹیز ہیں اس کو ہم پروموٹ کریں، اور جو بھی گروپ ہے کمشنر ہاؤس کمشنر ان کے لیے حاضر ہے، اگر وہ آنا چاہیں تو وہ بھی ان سے بھی میں حال برداری کی تقریب مجھے کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ ہمارا مقصد صرف یہی ہے کہ جو اچھے لوگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہو، اور سب سے بڑھ کر میں تاجر برادری سے مجھے اس لیے زیادہ ہزارہ ڈویژن کی تاجر برادری سے محبت ہے کہ ابھی جب یہ چینی آئی تھی کوئی 20,000 ٹن ہماری صوبائی حکومت نے لی تھی ہمارے صوبے کے لیے، تو آپ یقین کریں کہ اس میں کوئی 3,000 پلس ٹن کوٹا جو تھا وہ ہزارہ ڈویژن کے لیے تھا۔ تو اس تاجر برادری کی وجہ سے صوبائی لیول پہ ایز اے کمشنر اس ڈویژن کے میرے جتنے نمبر بنے وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، میں آپ کو کھل کے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے، اور جو ہمارا جتنا بھی کوٹا تھا ہزارہ ڈویژن کا، وہ سب سے پہلے ہزارہ ڈویژن کی تاجر برادری نے اپنے عوام کے لیے لفٹ کیا۔ میری ایک آواز پہ، میرے ڈپٹی کمشنر کی ایک آواز پہ سب سے پہلے کراچی سے انہوں نے لفٹ کیا، اور ایسن طریقے سے وہ لوگوں کو ملا، جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ چینی کی جو ریٹ ہے وہ 80 پہ آ گیا ہے۔ اسی طریقے سے سب سے زیادہ کامیاب جو ہمارے سستا بازار تھے وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہوئے، جس کا مجھے بھی کریڈٹ ملا ہے، میرے ڈپٹی کمشنرز کو بھی کریڈٹ ملا ہے، اور اصل میں یہ کریڈٹ جو ہے ہماری تاجر برادری کو ملنا چاہیے، ملا بھی ہے، اور ہمارے ہزارہ ڈویژن کے عوام کو ملنا چاہیے۔ تو ایک دفعہ پھر میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ہم اور آپ مل کر ہم نے اس ہزارہ ڈویژن کو جیسے یہ خوبصورت ہے اسی طریقے سے ہم نے اس کی مزید شکریہ۔